बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़फ़ियत अमद समातसों बाब नंबर 12 तवानाई और इसके ज़राए, एनर्जी एंड इट्स सोर्सेज। बच्चों, इस बाब में सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे कि तवानाई किसे कहते हैं। तो बच्चों, काम करने की सलाहियत को तवानाई कहते हैं। मज़ीद तवानाई के बारे में इस लेसन में हम डिटेल के साथ पढ़ेंगे। इंसान अपनी ज़िंदगी को आसान और आरामदेह बनाने के लिए बहुत से आलात इस्तेमाल करते हैं। क्या आपने गौर किया है कि इन आलात को काम करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है? तो बच्चों, इन सब आलात को काम करने के लिए तवानाई की ज़रूरत होती है। तवानाई के बगैर कोई भी काम सर अंजाम नहीं दिया जा सकता। हमारे दाएं बाएं मौजूद हर चीज़ तवानाई इस्तेमाल करती है या तवानाई मुहैया करती है। तो बच्चों, हमारे इर्द गिर्द हमारे माहौल में मौजूद हर चीज़, चाहे वो कोई मशीन है या कोई इंसान है, तवानाई इस्तेमाल करती है। मिसाल के तौर पर हमें बोलने, पढ़ने, लिखने और काम करने के लिए तवानाई की ज़रूरत होती है। इसी तरह हमारे माहौल में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि दूसरी चीज़ों को तवानाई फराहम करती हैं। तो बच्चों, तवानाई के ज़राए के बारे में पढ़ते हैं। सोर्सेज ऑफ एनर्जी। तवानाई मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हासिल होती है जिन्हें हम तवानाई के ज़राए कहते हैं। नंबर 1। तो बच्चों, तवानाई के ज़राए में सबसे पहले जो तवानाई का कुदरती ज़रिया है वो है सूरज। सूरज तवानाई का सबसे बड़ा कुदरती ज़रिया है। ज़मीन पर सूरज की तवानाई शाओं के ज़रिए रोशनी और हरारत की शक्ल में पहुंचती है। इसे शमसी तवानाई कहते हैं। तो बच्चों, ज़मीन पर सूरज की जो तवानाई है वो कैसे पहुंचती है? ज़मीन पर सूरज की तवानाई शुआओं के ज़रिए रोशनी और हरारत की शक्ल में पहुंचती है। इसे शमसी तवानाई यानी कि सोलर एनर्जी कहते हैं। शमसी तवानाई से बिजली पैदा की जा रही है। बच्चों, ये भी जानिए कि सूरज में तवानाई का ज़ख़ीरा मज़ीद 6 अरब साल के लिए काफ़ी है। तो बच्चों, सूरज तवानाई का बहुत बड़ा कुदरती ज़रिया है। सूरज में इतनी तवानाई मौजूद है कि ये मज़ीद 6 अरब साल के लिए काफ़ी है। तवानाई हासिल करने का दूसरा बड़ा ज़रिया है बहता हुआ पानी। बहते हुए पानी में भी तवानाई होती है। इंसान हज़ारों साल से पानी से तवानाई हासिल कर रहा है। मसलन अनाज पीसने के लिए पनचक्की का इस्तेमाल। आजकल दरियाओं पर डैम बनाकर पानी से बिजली पैदा की जा रही है। पाकिस्तान में मुख्तलिफ मकामात पर पानी से बिजली पैदा की जा रही है, जिनमें से ज़्यादा अहम तरबेला, मंगला और वार्सिक डैम हैं। इसके बाद है बच्चों, ये भी जानिए, आबी घड़ियाल यानी कि क्लिपसिड्रा या वाटर क्लॉक कदीम तरीन आला है जो वक्त की पैमाइश के लिए बाबुल और मिस्र में इस्तेमाल किया जाता था। ये पानी की तवानाई से चलता था। इसके मुतल्लिक़ मज़ीद मालूमात हासिल करें। बच्चों, इसके बारे में मज़ीद मालूमात आपने इंटरनेट की मदद से हासिल करनी है। तो बच्चों, तवानाई हासिल करने का तीसरा बड़ा ज़रिया है हवा। हवा भी तवानाई का एक बड़ा ज़रिया है। इंसान सदियों से बहरी जहाज़ और कश्तियाँ हवा के ज़रिए चलाता रहा है। इसी तरह किसान हवाई चक्कियाँ ज़मीन से पानी खींचने और दूसरे कामों के लिए इस्तेमाल करता रहा है। मौजूदा दौर में हवा की तवानाई को बिजली पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। बच्चों, अगले सफ़ा पर तस्वीर में हमें हवा की मदद से चलने वाली कश्ती भी दिखाई गई है। नंबर 4, कोयला। बच्चों, तवानाई हासिल करने का चौथा ज़रिया है कोयला। कोयला तवानाई हासिल करने के कदीम तरीन ज़राए में से एक है। इंसान सदियों से कोयले को हरारत, रोशनी और खाना पकाने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। कोयले से रेलगाड़ियाँ और बहरी जहाज़ भी चलाए जाते रहे हैं। अब कोयले से बिजली पैदा की जा रही है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कोयले के वसी ज़खायर मौजूद हैं। इसी तरह बच्चों, तवानाई हासिल करने का पांचवा ज़रिया है कुदरती गैस। घरों को गर्म रखने, खाना पकाने, कारखानों को चलाने के अलावा कुदरती गैस गाड़ियों में इस्तेमाल की जाती है। तो बच्चों, कुदरती गैस भी तवानाई हासिल करने का बड़ा ज़रिया है। इसके बाद बच्चों, नंबर 6, खाम तेल, जिसे क्रूड ऑयल भी कहते हैं। तेल तवानाई हासिल करने का बहुत अहम ज़रिया है। ये ज़ेर ज़मीन पाया जाता है, यानी कि ज़मीन के अंदर पाया जाता है। तेल बिजली पैदा करने, फैक्ट्रियों, कारखानों, मशीनों और गाड़ियों को चलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद है बच्चों, ज़रा सोचिए, अगर तवानाई के मुख्तलिफ ज़राए यानी कि कोयला, कुदरती गैस और पानी ना होते तो ये दुनिया कैसी होती? तो बच्चों, तवानाई के ज़राए कोयला और कुदरती गैस के बगैर ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मुश्किल होती
اور بچوں پانی کے بغیر تو زندگی ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ پانی کے بغیر کوئی بھی جاندار اس دنیا میں زندہ نہیں رہ سکتا۔ اس کے بعد بچوں سرگرمی ہے کہ آپ سبق میں پڑھ چکے ہیں کہ توانائی کے بغیر کوئی کام نہیں ہو سکتا۔ درج ذیل میں توانائی کے مختلف ذرائع کے نام دیے گئے ہیں، ہر ذریعے کے سامنے اس کا استعمال لکھیں۔ تو بچوں سب سے پہلا ذریعہ ہے سورج۔ بچوں سورج کی انرجی کو یا سورج کی توانائی کو ہم کیسے استعمال کر رہے ہیں؟ سورج سے شمسی توانائی حاصل کر کے اس سے بجلی پیدا کی جاتی ہے۔ نمبر 2 کوئلہ۔ تو بچوں کوئلہ کو ہم کیسے استعمال کرتے ہیں؟ حرارت، روشنی اور کھانا پکانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد بچوں توانائی کا ذریعہ ہے پانی۔ بچوں پانی کو ہم کیسے استعمال کرتے ہیں؟ پانی پینے کے لیے، کھانا پکانے کے لیے، برتن اور کپڑے دھونے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد بچوں پانی بجلی پیدا کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے قدرتی گیس۔ تو بچوں قدرتی گیس کو گھروں کو گرم رکھنے، کھانا پکانے اور کارخانے چلانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے بچوں اہم نکات، یعنی کہ اس باب میں آپ نے کون کون سی اہم باتیں سیکھی ہیں۔ بچوں سب سے پہلے ہم نے اس باب میں سیکھا ہے کہ توانائی کسے کہتے ہیں، یعنی کہ کام کرنے کی صلاحیت کو توانائی کہتے ہیں۔ نمبر 2 توانائی زندگی کی بنیادی ضرورت ہے۔ نمبر 3 توانائی کے بغیر کوئی کام نہیں کیا جا سکتا۔ نمبر 4 سورج، پانی، ہوا، کوئلہ، تیل اور گیس توانائی کے قدرتی ذرائع ہیں۔ نمبر 5 توانائی کا سب سے بڑا قدرتی ذریعہ سورج ہے۔ تو آئیے بچوں اب اس باب کی مشق حل کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے کہ خالی جگہ پر کریں۔ نمبر 1 دریاؤں پر ڈیش بنا کر پانی سے بجلی پیدا کی جاتی ہے۔ تو بچوں دریاؤں پر ڈیم بنا کر پانی سے بجلی پیدا کی جاتی ہے۔ نمبر 2 روشنی اور حرارت کا سب سے بڑا ذریعہ ڈیش ہے۔ روشنی اور حرارت کا سب سے بڑا ذریعہ سورج ہے۔ نمبر 3 سورج سے حاصل ہونے والی توانائی کو ڈیش کہتے ہیں۔ تو بچوں سورج سے حاصل ہونے والی توانائی کو شمسی توانائی کہتے ہیں۔ نمبر 4 ہمیں کھیلنے، پڑھنے اور بولنے کے لیے ڈیش کی ضرورت ہوتی ہے۔ بچوں ہمیں کھیلنے، پڑھنے اور بولنے کے لیے توانائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ نمبر 5 تیل ڈیش حاصل کرنے کا اہم ذریعہ ہے۔ بچوں تیل توانائی حاصل کرنے کا اہم ذریعہ ہے۔ سوال نمبر 2 مختصر جواب دیں۔ بچوں اس میں سوال نمبر 1 ہے آپ توانائی کس طرح استعمال کرتے ہیں؟ بچوں اس کا جواب ہے ہمیں پڑھنے، کھیلنے اور کام کرنے کے لیے توانائی کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی کہ ہم پڑھتے وقت، کھیلتے وقت اور کام کرتے وقت توانائی استعمال کرتے ہیں۔ سوال نمبر 2 توانائی حاصل کرنے کے کوئی سے 2 قدرتی ذرائع کے نام لکھیں۔ بچوں اس کا جواب ہے بہتا ہوا پانی اور ہوا توانائی حاصل کرنے کے قدرتی ذرائع ہیں۔ سوال نمبر 3 قدرتی گیس کے استعمال تحریر کریں۔ بچوں اس کا جواب ہے گھروں کو گرم رکھنے، کھانا پکانے اور کارخانوں کو چلانے کے لیے قدرتی گیس استعمال کی جا رہی ہے۔ سوال نمبر 4 بجلی کے کوئی سے 3 گھریلو استعمال لکھیں۔ بچوں اس کا جواب ہے بجلی سے ہم روشنی حاصل کرتے ہیں، بجلی سے ہم کھانا پکاتے ہیں، جیسے کہ ہیٹر وغیرہ استعمال کر کے ہم کھانا پکاتے ہیں۔ نمبر 3 کپڑے دھونے کے لیے بھی ہم بجلی استعمال کر رہے ہیں۔ سوال نمبر 5 سورج کی توانائی کس طرح زمین تک پہنچتی ہے؟ بچوں اس کا جواب ہے زمین پر سورج کی توانائی شعاعوں کے ذریعے روشنی اور حرارت کی شکل میں ہم تک پہنچتی ہے۔ سوال نمبر 3 درج ذیل اشیاء توانائی سے چلتی ہیں، ان کو درکار توانائی کس ذریعے سے حاصل ہوتی ہے؟ بچوں تصویر میں سب سے پہلے کار ہے، تو اس کو توانائی کیسے ملتی ہے؟ تو بچوں اس کو توانائی ایندھن کے ذریعے ملتی ہے۔ یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے اس کا ذریعہ توانائی جو ہے وہ ایندھن ہے۔ اس کے بعد بچوں ہمیں بادبان یعنی کہ کشتی دکھائی گئی ہے جو ہوا کے ذریعے توانائی حاصل کرتی ہے، اس لیے اس کا ذریعہ توانائی ہوا ہے۔ اس کے بعد بچوں استری ہے جو کہ بجلی کی مدد سے چلتی ہے۔ اس کے بعد بچوں یہاں پہ چولہے دکھائے گئے ہیں گیس کے، تو ان کا ذریعہ توانائی جو ہے وہ گیس ہے۔ اس کے بعد بچوں ونڈ ٹربائن ہمیں دکھائے گئے ہیں، ہوا سے چلنے والی چکی ہے، تو اس کا ذریعہ توانائی ہوا ہے۔ اور آخر میں بچوں یہاں پہ موٹر سائیکل کی تصویر ہے، اس کا ذریعہ توانائی ایندھن ہے۔ بچوں اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی کلاس ختم ہوتی ہے۔ نیکسٹ لیسن تک کے لیے اللہ حافظ۔